अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माई चैनल क़िराअत कुरान। व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए जिस सूरत की क़िराअत लेके आई हूँ वो बनी इसराइल है। व्यूअर्स, सूरत बनी इसराइल कुरान पाक की 17वीं सूरत है। इसकी 111 आयात है, 12 रुकूआत है और ये मक्की सूरत है। इससे पहले व्यूअर्स, मैं आपसे कहना चाहूँगी कि मेरी वीडियो को आगे तक ज़रूर देखें। अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक कर लें, इसको दूसरे के साथ शेयर कर लें और सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल के आइकन को क्लिक कर लें ताकि आने वाले वक्तों में आपको मेरी आवाज़ में क़िराअत का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। व्यूअर्स, सूरत बनी इसराइल की फजीलत है। अगर कोई सादिक इत्तेकाद से अपनी दुनियावी हाजात के लिए इस सूरत को 7 बार पढ़ कर हक ताला से दुआ मांगे तो इसकी तमाम हाजतें पूरी होगी। तो आइए व्यूअर्स, सब मिलकर पहले दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। उसके बाद सूरत बनी इसराइल के रुकू नंबर 1 की क़िराअत समाअत हैं। उसके बाद इन आयात का तर्जुमा समाअत फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद वअला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद वअला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुन बनी इसराइल मक्किय्या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिइबादिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस्समीउल बसीर। वआतैना मूसल किताब वजअलनाहु हुदन लिलबनी इसराईल अल्ला तत्तखिज़ु मिन दूनी वकीला ज़ुर्रियत मन हमलना मअ नूह इन्नहु काना अब्दन शकूरा। वक़ज़ैना इला बनी इसराईल फिल किताबि ला तुफ़सिदुन्ना फिल अर्ज़ि मरतैनि वला तअलुन्ना अलुवन कबीरा। वइज़ा जाअ वअदु औलाहुमा बअसना अलैकुम इबादन लना उली बअसिन शदीदिन फजासू खिलालद दियार वकान वअदुन मफ़ऊला। सुम्मा रददना लकुमुल कर्रता अलैहिम वअमददनाकुम बिअमवालिन वबनीना वजअलनाकुम अक्सर नफीरा। इन अहसनतुम अहसनतुम लिअन्फुसिकुम व इन असअतुम फलहा। वइज़ा जाअ वअदुल आखिरति लियसुव्वु वुजूहकुम वलियदखुलुल मस्जिद कमा दखलहु अव्वल मर्रतिन वलियुतब्बिरु मा अलौ तदबीरा। असा रब्बुकुम अन यरहमुकुम व इन उद्तुम उद्ना वजअलना जहन्नम लिलकाफिरीन हसीरा। इन्न हाज़ल कुरआन यहदी लती हिय अक़वाम वयुबश्शिरुल मुमिनीन अल्लज़ीना यअमलून अस्सालिहाति अन्न लहुम अज्रन कबीरा व अन्नल लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरति व अअतदना लहुम अज़ाबन अलीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। वो पाक ज़ात है जो अपने बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब के वक्त मस्जिदुल हराम यानी मस्जिदुल कुबा से मस्जिदुल अक़सा यानी बैतुल मुक़द्दस तक, जिसके गिर्द अगर हमने बरकतें कर रखी है, ले गया ताकि हम इनको अपने कुछ अजबात कुदरत दिखला दे। बेशक अल्लाह ताला बड़े सुनने वाले बड़े देखने वाले हैं। और हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब यानी तौरात दी और हमने इन्हें इन
ہم نے ان کو بنی اسرائیل کے لیے ہدایت بنایا کہ تم میرے سوا اپنا کوئی کارساز مت قرار دو۔ اے ان لوگوں کی نسل جن کو ہم نے نوح علیہ السلام کے ساتھ سوار کیا تھا، وہ نوح علیہ السلام بڑے شکر گزار بندے تھے، اور ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب میں یہ بات بطور پیشن گوئی بتلا دی تھی کہ تم سرزمین شام میں 2 بار خرابی کرو گے اور بڑا زور چلانے لگو گے۔ پھر جب 2 بار میں سے پہلی بار کی میعاد آئے گی، ہم تم پر اپنے ایسے بندوں کو مسلط کریں گے جو بڑے جنگجو ہوں گے، پھر وہ گھروں میں گھس پڑیں گے، اور یہ ایک وعدہ ہے جو ضرور ہو کر رہے گا۔ پھر ہم ان پر تمہارا غلبہ کر دیں گے، اور مال اور بیٹوں سے ہم تمہاری امداد کریں گے، اور ہم تمہاری جماعت بڑھا دیں گے۔ اگر اچھے کام کرتے رہو گے تو اپنے ہی نفع کے لیے اچھے کام کرو گے، اور اگر برے کام کرو گے تو بھی اپنے ہی لیے۔ پھر جب پچھلی بار کی میعاد آئے گی، ہم پھر دوسروں کو مسلط کر دیں گے تاکہ مار کر تمہارے منہ بگاڑ دے، اور جس طرح وہ لوگ مسجد یعنی بیت المقدس میں گھسے تھے، یہ لوگ بھی اس میں گھس پڑے، اور جس پر ان کا زور چلے سب کو برباد کر ڈالے۔ عجب نہیں کہ تمہارا رب تم پر رحم فرما دے، اور اگر تم پر وہی شرارت کرو گے تو ہم بھی پھر وہی کریں گے، اور ہم نے جہنم کو ایسے کافروں کا جیل خانہ بنا ہی رکھا ہے۔ بلا شبہ یہ قرآن ایسے طریقے کی ہدایت کرتا ہے جو بالکل سیدھا ہے، یعنی اسلام، اور ان ایمان والوں کو جو کہ نیک کام کرتے ہیں یہ خوشخبری دینا ہے کہ ان کو بڑا بھاری ثواب ملے گا، اور یہ بھی بتلاتا ہے کہ جو لوگ آخرت میں ایمان نہیں رکھتے ہم نے ان کے لیے ایک دردناک سزا تیار کر رکھی ہے۔ صدق اللہ العظیم۔